वहां से नाकाम हुआ या नाकाम किया गया तो मेरा एक मौक़िफ़ था और मैं उस मौक़िफ़ पे आज भी कायम हूं। हल्फ लेने का फैसला इसलिए किया कि एक सियासी डेवलपमेंट हुई, हुकूमत ने एक खुद साख्ता ऑर्डिनेंस लाने की कोशिश में है। हालांकि और डिसक्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर्स, नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल असेंबली और सेनेट, ये पाकिस्तान के आइन में दर्ज है। ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के आइन में दर्ज हैं कि किस तरह इलेक्शन होता है, किस तरह ओथ होता है, किस तरीके से डिसक्वालिफिकेशन होती है। ये एक ऑर्डिनेंस लाने की कोशिश में है जिसमें एक डिसक्वालिफिकेशन का इजाफा किया जाए। अब अगर उस तरीके से डिसक्वालिफिकेशन हो तो कानून के मुताबिक हो तो हमें कोई एतराज नहीं है, मगर रात के अंधेरे में अगर एक ऑर्डिनेंस के जरिए हो तो उस पर एतराजात हैं। अब अगर ऐसा हो जाता तो मैं, या जाहिर है कि मैं खुद तो इलेक्शन न लड़ता, मेरा नुमाइंदा इलेक्शन लड़ता, तो कहते कि एक तरफ इनको शकूक है निज़ाम पे, दूसरे पर इलेक्शन लड़ रहे हैं तो ये तो मान गए, और दूसरी तरफ अगर न लड़ता तो ये मुखालफीन को एक फ्री हैंड देने के मुतरादिफ था, जो एक सियासी तौर पे नुकसान का, खास तौर पे जब जनरल इलेक्शन बहुत करीब है। तो इसलिए मैंने हल्फ लेने का फैसला किया। मैं किसी सियासी खेल का हिस्सा नहीं हूं, बिल्कुल आपको यकीनदानी होनी चाहिए। और बहुत सारी चीजें इंशाल्लाह आपसे बात होगी। आज ये तकरीबन एक हफ्ता पहले हमने इन राइटिंग प्रोविंशियल असेंबली को भी दिया, यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन जो है, और इलेक्शन कमीशन को भी उसकी कॉपी भेजी, और दिन मुतय्यन था। मगर आज ये कहा गया कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बगैर हल्फ नहीं लिया जा सकता। ये मौक़िफ़ बिल्कुल गलत है। जो भी चेयरमैन होता है उसके पास कुल इख्तियार होते हैं स्पीकर के। सो इसके हवाले से हमारा क्या मौक़िफ़ होगा या हम क्या करेंगे, वापस जाके हम इस सिलसिले में अब पहले भी कानूनी हमने राय ली है और मज़ीद लेंगे, और ऐन मुमकिन है कि कल या परसों हम अदालत में चले जाएं। ये बताइएगा एक एक करके। ये बताइएगा, 3 साल तक आपने अपने नुमाइंदगी से अपने आप को महरूम रखा, आपने हल्फ नहीं लिया, इसकी क्या वजह थी कि आपने हल्फ नहीं लिया? ऑडियंस के डर से आप हल्फ लेने आए हैं? क्या सुनने में ये भी आ रहा है कि आप कुछ लाइनें शायद सीधी होती हैं तो आपको कहा गया है जाए और ये सारी आपकी स्पेकुलेशन है, और स्पेकुलेशन मैं पहले ही कह चुका हूँ कि मैं किसी खेल का हिस्सा नहीं, नंबर 1। नंबर 2, लाहौर में बैठकर ये फैसले न करें, मेरे हलके में जाएं कि मैं उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूं या नहीं। और वो सिर्फ सूबाई असेंबली नहीं, जहां से ये मैं मेंबर हूं, कौमी असेंबली के दोनों हलकों में मैं किस हद तक मुतरक हूं, किस हद तक लोगों से राब्ते में हूं, किस हद तक उनके मसाइल रोज़ाना के जो हैं वो हल करने की कोशिश करता हूं। ये हलके में जाके पूछें, और वहां जाके पूछें कि दोनों हलके में किसी की पोजीशन क्या है। आप नवाज शरीफ के बहुत करीब रहे हैं, उन्हें भी मशवरा देते रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ना ले। आपके इमरान खान से भी दोस्ताना मुरासम है, इमरान खान को क्या मशवरा देंगे? इमरान खान के और बहुत सारे दोस्त हैं इस वक्त, उनको मशवरे की तो जरूरत नहीं है। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में जब कोई हुक्मरान बन जाता है तो फिर बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं मशवरा देने में। मगर मैं फिर भी ये कहूँगा इमरान खान को, और मैं दाएं बाएं से कोई उनका मुतलका बंदा आता है तो मैं कहता हूँ कि ठंडा करके खाएं। हुक्मरान को सब सियासी नुक्ता नज़र को इकट्ठा लेके चलना होता है। आज इस मुल्क को इंतहाई ज़रूरत है इफ़हाम व तफ़हीम की और कौम को मुत्तहिद करने की, तकसीम करने की नहीं। एक एक करके
کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کی شہباز شریف صاحب سے ملاقاتیں ہوئی اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ آپ کو پنجاب میں حلف لینا چاہیے، اور اسی وجہ سے جو ہے پنجاب حکومت جو ہے وہ آپ سے خوفزدہ ہے، اور اس لیے آج یہ طریقہ کار اختیار کیا گیا کہ آپ کو حلف لینے نہیں دیا جا رہا ہے۔ یہ اسپیکولیشن ہے۔ یہ بتائیں کہ آپ پنڈی سے آج حلف لینے آئے تھے اور یہاں پہ آپ کو حلف جو ہے آپ کا نہیں لیا گیا، کیا وجہ بنی کہ آرڈیننس حکومت رات کے اندھیرے میں لے آئے گی تو آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ آپ ڈی سی ہو گئے ہیں، کہ یہی وجہ بنی تھی کہ حکومت کا پریشر ہے یا اسپیکر پنجاب اسمبلی کا پریشر ہے؟ یہ اب آئندہ 2-3 دن دیکھ لیں، اس کے بعد فیصلہ کریں گے۔ مگر آپ کا سوال بہت مناسب ہے، کاش میں اس کا جواب دے سکتا، مگر 2 دن بعد جواب دوں گا۔ آپ 35 سال سے زائد ہو گئے، آپ قومی سیاست میں حصہ لے رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں کہ جو پارٹی مسلم لیگ نون کے ساتھ مفاہمتی جو شہباز شریف لے کے چل رہے معاملہ، آپ میں آپ کو سیاستدان کے طور پہ یہ سوال کر رہا ہوں، آپ کیا سمجھ رہے ہیں شہباز شریف کا جو مفاہمت کا جو فارمولا ابھی چل رہا ہے وہ کسی طرف آگے کہیں پر پار ہوتا نظر آ رہا ہے، یا کہ وہ اسی طرح ابھی تمام معاملات میں سیاسی معاملات پہ میں بھی زیادہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ اس سے پھر کوئی نہ کوئی لائن نکل آتی ہے۔ میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو مفاہمت کی ضرورت ہے۔ شفیق آباد ایک تکنیکی سوال ہے کہ آپ کو حلف نہ لینے میں اسٹیبلشمنٹ ملوث ہے، جو اپنا اسپیکر پنجاب اسمبلی ہے یا عمران خان ہے، یا کون اس کے پیچھے جو آپ کو حلف لینے نہیں دے؟ شفیق صاحب یہ میں 2 دن بعد بتاؤں گا۔ آپ کا موجودہ اسٹیٹس کیا ہے؟ آپ کے قائد کون ہیں؟ نواز شریف ہیں، مریم نواز ہیں، یا آپ کی اس وقت نون لیگ میں کیا پوزیشن ہے؟ کس جماعت سے تعلق ہے آپ کا؟ آپ کیوں بزید ہیں کوئی نہ کوئی میرا قائد بنانے میں؟ میاں صاحب ان کے بعد جو سب یہ فرمائے گا کہ آج آپ حلف لینے کے لیے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ جان بوجھ کے کچھ ایسے ہرڈلز پیدا کیے گئے کہ آپ کو حلف لینے سے روکا جائے اور آپ کی تصدیق کی جائے، آج آپ واپس چلے جائیں۔ یہ کچھ اس میں کیا سمجھتے ہیں کہ کون سی شخصیات آپ نام نہیں لیں گے تو لوگ جو ہے وہ؟ میں 2 دن کے بعد میرا پھر لاہور آنے کا ارادہ ہے۔ ایک منٹ نا میرے بھائی، 2 دن بعد کھل کے انشاءاللہ بات ہوگی اور پھر میں بہت سے سوالوں کا کھل کر جواب دے سکوں گا۔ آج شام اور کل صبح تک ہم یہ فیصلہ کریں گے۔ وہ تو اسلام آباد میں بھی واپس اسلام آباد جا رہا ہوں جی، خدا حافظ۔ چودھری صاحب پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا ٹاک کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت خود ساختہ آرڈیننس لانا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے آئین میں درج ہے کہ کس طرح سے الیکشن ہوتا ہے، کس طرح سے اوتھ لیا جاتا ہے، ڈسکوالیفیکیشن کیسے ہوتی ہے، یہ آرڈیننس کے تحت یہ سب کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں اس آرڈیننس پر اعتراض ہے، تحفظات ہیں، میں کسی سیاسی کھیل کا حصہ نہیں ہوں۔ آج یہ کہا گیا ہے کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے بغیر حلف نہیں لے سکتا، یہ غلط ہے۔ جو چیئرمین ہوتا ہے اس پر کل اختیار ہوتے ہیں اسپیکر کے۔ ہم اس پر مشاورت کے بعد جو ہو سکا کل یا پرسوں عدالت میں ہو سکتا ہے کہ چلے جائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔